बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। सियासी वफादारियां बदलने वालों के गिर्द घेरा तंग। इस्लामाबाद में सियासी सरगर्मियों का पारा हाई। पीटीआई कारकुनों का हाथों में लोटे लिए सिंध हाउस के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन ने सिंध हाउस का गेट तोड़ दिया। पुलिस ने एमएनए फहीम खान और अताउल्लाह समेत दर्जनों कारकुनों को हिरासत में ले लिया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का बुलवा करने वालों को गिरफ्तार करने का हुक्म। वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद का मामला। हुकूमत का वफादारियां बदलने वालों के खिलाफ सदारती रेफरेंस लाने और सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का फैसला। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं 63A1 के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू किया जाएगा। तहरीके अदम एतमाद पर वोटिंग की तारीख का फैसला स्पीकर का इख्तियार है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, जमहूरियत में तसादुम की गुंजाइश नहीं। अपोजिशन के जलसे को मुकम्मल सिक्योरिटी दी जाएगी। 27 मार्च को तहरीके इंसाफ का तारीखी जलसा होगा। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने तहरीके अदम एतमाद में वोटों की खरीदारी का तासुर मुस्तरद कर दिया। हुकूमत और अपोजिशन से जलसे जुलूस मुलतवी करने की अपील। अगर लड़ाई झगड़े में कोई मर गया तो दोनों धड़े ही पछताएंगे। एक बयान में चौधरी शुजात ने कहा, अदम एतमाद की पहली तहरीक है जिसमें ना कोई वोट खरीद रहा है और ना कोई वोट बेच रहा है। नोटों की बोरियां खुलने का दावा महज प्रोपेगेंडा है। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि ये लोग -1 चाहते हैं। ऐसा किसी सूरत नहीं हो सकता। ऐसे इक़दामात करेंगे कि मुस्तकबिल में किसी को हॉर्स ट्रेडिंग की जरूरत नहीं होगी। हुकूमती सियासी कमेटी के इजलास में बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट के 2018 के फैसले की रोशनी में हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ सदारती रेफरेंस लाया जाएगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में दीगर आईनी और कानूनी ऑप्शंस भी गौर किए गए। सिंध में गवर्नर राज की बाज़गश्त। गवर्नर इमरान इस्माइल कहते हैं, विफाक से हुक्म मिला तो 1 मिनट की ताखीर नहीं करूंगा। कल वज़ीर आज़म से इस हवाले से मुलाकात होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की भी हुकूमत को धमकी। कहा, हिम्मत है तो गवर्नर राज लगा कर दिखाओ, कल नहीं आज लगाओ। जियाले इस्लामाबाद आकर जवाब देंगे। मौलाना फजलुर रहमान भी गुस्से में आ गए। कहते हैं, तहरीके अदम एतमाद के बाद वजीर आजम गवर्नर राज नाफिज करने या कोई तकर्री तबादला करने का इख्तियार नहीं रखते। हुकूमत बहरान से निकल जाएगी। हिकमत अमली अभी नहीं, वक्त आने पर बताऊंगा। स्पीकर कौमी असम्बली कहते हैं, कानून ने स्पीकर को बाइख्तियार बना रखा है। इख्तियार है कौमी असम्बली का इजलास बुलाकर जितने दिन के लिए चाहूं मुलतवी कर दूं। स्पीकर का कानूनी इख्तियार कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता। शब बारात की मुनासबत से टैलेंट न्यूज लाहौर ऑफिस में महफिल नात का इनाकात किया गया। मारूफ नातखाओं ने नातिया कलाम पेश करके सुनने वालों पर वजदारी कर दिया। महफिल नात में चेयरमैन टैलेंट न्यूज चौधरी सलीम बरियार, कैसर सलीम बरियार, प्रोफेसर एजाज अहमद, डायरेक्टर न्यूज फयाज बड़ाइच और दीगर ने शिरकत की। बस चंद दिन और हुकूमत से निजात पाने वाले हैं। शाहिद खाकान अब्बासी की पेशगोई। हुकूमत को नाकाम करार देते हुए कहा, गवर्नर राज सिंध में नहीं पंजाब में लगना चाहिए। इक्तदार छोड़ने वाले पीटीआई अराकीन पार्टी की तरफ से हर सजा के लिए तैयार हैं। हमजा शहबाज कहते हैं, अवाम ने इमरान नियाजी पर अदम एतमाद कर दिया। इमरान खान में नामानू के असूल पर अमल दरामद करते हुए हुकूमती इत्तेहादी भी कहते हैं, वजीर आजम हमारी बात नहीं सुनते। अवामी नुमाइंदों ने अवाम के पास जाना और जवाब देना होता है। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने सिंध में गवर्नर राज की तजवीज़ की मुखालफत कर दी। कहा, इन हालात में गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करना मुल्की मफाद में नहीं। आज 90 की दहाई की सियासत को दोहराया जा रहा है।
हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च के लिए मुस्लिम लीग नून ने तबल बजा दिए। काफिले 24 मार्च को लाहौर से रवाना होंगे। क़यादत हमजा शहबाज और मरियम नवाज करेंगी। 25 मार्च को जहलम और 26 मार्च को रावलपिंडी में क़याम होगा। 27 मार्च को कारवां इस्लामाबाद रवाना होगा। वज़ीर आज़म का बचना मुश्किल। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, हुकूमत शायद बच जाए लेकिन वज़ीर आज़म को जाना होगा। सिंध के गवर्नर राज के हवाले से देर कर दी गई। फैसला तब होता जब सिंध में मामलात खराब थे, अब इसका जवाज नहीं बनता। मुस्तफा कमाल की हमदर्दियां हुकूमत के साथ, कहते हैं अगर मौजूदा हुकूमत का नेमुल बदल सिंध में पीपल्स पार्टी और MQM है तो फिर तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद हमारी इमरान खान और उनकी जमात तहरीक इंसाफ के साथ है। सिर्फ ट्रेलर चला है, फिल्म अभी बाकी है, बस आपने घबराना नहीं है। राना सनाउल्लाह के तंजियावार कहते हैं बेहतर होगा इमरान नियाजी खुद घर चले जाएं। अक्सरियत खो चुके, अभी MNA सामने आए हैं, 3 वजीर अभी सामने आने हैं। ऑपोजिशन आग से खेल रही है, पाकिस्तान के मफादात को दांव पर लगा दिया गया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ऑपोजिशन महाज पर लफ्जी गोलाबारी, कहा हुकूमत मुखालिफ हर साजिश नाकाम बनाएंगे। छांगा मांगा और मरी की सियासत नहीं चलेगी। शिकस्त मुखालिफिन का मुकद्दर, कप्तान के साथ कौम खड़ी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वजीर आजम को इलेक्शन कमीशन की जानिब से भेजे जाने वाला नोटिस मुअत्तल करने से इनकार। इलेक्शन कमीशन में 14 मार्च को पेश होना चाहिए था। आइन ने एक मैंडेट दिया है जिसे एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से खत्म नहीं कर सकते। जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। कराची में झोंपड़ियों में आतिशज़दगी, 4 कमसिन बहन भाई जाँ बहक, 1 बच्ची जख्मी, हालत नाजुक। आग शॉर्ट सर्किट के बाइस लगी, पुलिस की इब्तिदाई तहकीकात। कराची पुलिस की बड़ी कार्रवाई, मनशियात से लदे 2 ट्रक पकड़ लिए गए। 5 टन मनशियात फलों की पेटियों में छुपाई गई थी। मालियत 1 अरब रुपए। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। कोरोना से मजीद 7 मरीजों का इंतकाल, 183 नए केसेस रिपोर्ट। अमवात की तादाद 30,326 हो गई। 16,875 जेरे इलाज, 525 की हालत तशवीशनाक। अमरीकी सदर जो बाइडन ने रूसी हममनसब सदर प्यूटन को जंगी मुजरिम के बाद ठग भी कह दिया। कहा प्यूटन एक कातिल, डिक्टेटर और ठग हैं। यूक्रेन के लोगों पर गैर अखलाकी जंग मुसल्लत की। सदर प्यूटन और उनकी फौज जो कुछ यूक्रेन में कर रही है वो मुकम्मल तौर पर गैर इंसानी है। तालिबान का अफगानिस्तान में लड़कियों के स्कूल्स खोलने का ऐलान। तालिबात को मर्दों से अलग और सिर्फ खवातीन असातिज़ा पढ़ाएंगी। जहां खवातीन असातिज़ा ना हो वहां बड़ी उम्र के मर्द असातिज़ा को पढ़ाने की इजाजत होगी। अफगानिस्तान में कोई स्कूल बंद होगा ना हुआ, तर्जुमान अफगान वजारत तालीम की वजाहत। और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सियासी कशीदगी। पाक ऑस्ट्रेलिया वनडे सीरीज रावलपिंडी से लाहौर मुंतकिल। 21 मार्च से कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में आखिरी टेस्ट मैच खेला जाएगा। 29 मार्च से वनडे सीरीज शुरू होगी। मेहमान टीम 5 अप्रैल तक लाहौर में कयाम करेगी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के 12 बागी अराकीन सामने आने के बाद PTI के कारकुनों ने सिंध हाउस का दरवाजा तोड़ दिया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 अराकीन असम्बली समेत मुतअद्दिद कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। इस्लामाबाद में सिंध हाउस के बाहर PTI के कारकुनों ने शदीद एहतजाज किया और PTI के कारकुनान की बड़ी तादाद हाथों में लोटे उठाए सिंध हाउस के करीब पहुंच गई। कारकुनान की जानिब से शदीद नारेबाजी की गई। PTI के कारकुनों ने सिंध हाउस पर धावा बोलते हुए दरवाजा तोड़ दिया और हाउस में दाखिल हो गए। इस दौरान कारकुनों ने वजीर आजम इमरान खान के हक में नारे लगाए। PTI के कराची से MNA फहीम खान भी सिंध हाउस के बाहर मुजाहिरे में शरीक हैं।
اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے سلطان پر موجود ہیں سینئر سیاستدان قمر زمان کائرہ۔ قمر زمان کائرہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ کس طرح سے دیکھتے ہیں اسلام آباد کی صورتحال کو؟ آج پی ٹی آئی کے کارکنوں نے سندھ ہاؤس پر دھاوا بول دیا اور دروازہ بھی توڑ دیا گیا۔ دیکھیے، معاملات کو تھوڑا سا کلیئرٹی کے ساتھ بیان کرنا چاہیے۔ آذرائی کس نے شروع کی ہے؟ جب سے وزیر اعظم صاحب پارلیمان میں سے وزیر اعظم بنائے گئے، کیسے بنائے گئے چھوڑیے، اس کے بعد سے انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ جس طرح حد تک کا میز رویہ رکھا، پاکستان کے حالات خراب کرتے چلے گئے، اس کے نتیجے میں ان کے خلاف ایک میں اپنا کانسٹیٹیوشن اور پولیٹیکل رائٹ استعمال کرتے ہوئے ان کے خلاف اعتماد کی تحریک کی ہے۔ اس کے جواب میں حکومت وقت کیا کہہ رہی ہے؟ اسپیکر ان کو الاؤ نہیں کریں گے، ہم 10 لاکھ بندے لا کے کھڑے کر دیں گے، حملہ کر دیں گے۔ جتنی باتیں آج تک انہوں نے کی ہیں، یہ ہاری ہوئی ایک حکومت ہے، یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، اور اب تو کھل کے لوگ ان کے سامنے آ گئے ہیں۔ آج ذرا غور کیجئے، ریڈ زون میں جہاں پہ یہ حملہ ہوا ہے سندھ ہاؤس میں، ایک طرف اس کے چیف جسٹس صاحب کا گھر ہے، ججز کالونی ہے، اس طرف بھی ان کی انٹری بند ہے، وہاں پہ چیک پوسٹ ہے، اس سے پیچھے بھی چیک پوسٹ ہے، ادھر 2 ہاؤسز اور ہیں، اوپر پنجاب ہاؤس ہے، نیچے کے پی کے ہاؤس ہے، بلوچستان ہاؤس ہے، اور منسٹرز انکلیو ہے، وہاں پہ بھی چیک پوسٹیں ہیں، پولیس موجود ہے، لیکن اتنے بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، 150 لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، پتہ ہے انٹیلیجنس وہاں گھوم رہی ہوتی ہے، کسی کو پتہ نہیں چل سکا، ٹائملی ان کو روکا نہیں گیا۔ اب یہ سارا کچھ ان کے اپنے ایم این ایز کی قیادت میں ہوا، پلان کر کے ہوا، کوئی اسپونٹینیس نہیں ہوا۔ حکومت چاہ یہ رہی ہے کہ معاملہ ان کے سامنے آ گیا نا، کلیئر کٹ، کہ اب ان کے پاس میجورٹی نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر آپ تصادم چاہتے ہیں تو تصادم کی اس کیفیت کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ تصادم تو یقیناً ملک کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن یہ تصادم، یہ ٹینشن، یہ صورتحال کیا اپوزیشن پیدا کر رہی ہے؟ اگر اپوزیشن کہہ رہی ہے، پی ڈی ایم کہہ رہی ہے کہ ہم بھی 10 لاکھ 20 لاکھ لوگ لے کے آئیں گے، تو کیا وہ خود کہہ رہے ہیں یا انہوں نے وزیر اعظم کے اس اصرار اور ان کی دھمکی اور دھونس کے بعد مجبور ہو کے کہا ہے؟ اگر وہ یہ نہ کہیں تو کیا کریں؟ کیا وہ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں؟ کیا وزیر اعظم صاحب کو آج ٹریلر تو انہوں نے دکھا دیا؟ اس کا مطلب ہے 27 کو اگر اپوزیشن بیٹھی رہے اور اس پولیس پہ اور اس سرکاری اداروں پہ ٹرسٹ کرے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اب وزیر اعظم صاحب جس طرح چاہیں گے تو وہی ملک چلائیں گے، وہ چاہیں گے تو اگلا الیکشن کرائیں گے، وہ چاہیں گے تو نہیں کرائیں گے، وہ چاہیں گے تو کسی کو جو ان کا دل ہوگا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ملک اس طرح چل سکے، ان رویوں کا حامل ہو سکے؟ ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں یہ بیسیکلی فاشسٹ ہے، ان کا مزاج فاشستانہ ہے، لہذا یہ بدقسمتی کی داستان ہے۔ اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ میں سیریسلی بڑے بھاری دل سے یہ سوال اٹھانے لگا ہوں کہ کیا عمران خان صاحب کو اس رویے کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان رہنے کا حق ہے؟ جی کائرہ صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ نے بجا فرمایا کہ اتنی سیکیورٹی ہونے کے باوجود چیک پوسٹز ہیں اور کارکنان جو ہے سندھ ہاؤس کی طرف آ گئے اور وہاں پر دروازہ بھی توڑ دیا گیا، آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ہے کوئی ثالثی کا کردار نبھا سکتا ہے، اور اگر ہے تو یہ کس طرح سے معاملہ حل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ثالثی کون سی؟ آپ دیکھیں نا، میں پھر کہہ رہا ہوں، اگر تو اپوزیشن نے اس معاملے کو انیشیٹ کیا ہے تو ہم ذمہ دار ہیں، ہمیں اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، اور اگر حکومت ذمہ دار ہے اور حکومت نے یہ ٹینشن کھڑی کی ہے اور بڑھائی ہے تو حکومت کو اس کو درست کرنا چاہیے۔ آج وزیر اعظم صاحب کہیں کہ جی میں اپنا مارچ ختم کرتا ہوں اور میں لوگوں کو کال آف کرتا ہوں اور جو پروسیس ہوگا میں اس کو فیس کروں گا، پیسفلی فیس کروں گا، یقیناً اپوزیشن بھی اپنی جو کال ہے اس کے اوپر سے کنسیڈر کر لے گی۔ میں بات کرنے کو تیار ہوں گا، آپ بات کرنے کو تیار ہوں گے، سارا ملک بات کرے گا، کیوں نہیں بات کریں گے؟ لیکن اگر وزیر اعظم صاحب اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہے تو اپوزیشن کو کیا کہا جائے؟ کہا جائے کہ آپ سرنڈر کر دو، کہا جائے کہ آپ وزیر اعظم کے سامنے بالکل جا کے سجدے کر لو کہ بھائی جناب آپ بھائی باپ ہیں، جو چاہیں گے اس ملک میں ویسے ہی ہوگا؟ کیا یہ رویہ ملک کے لیے بہتر ہوگا؟ ٹھیک آپ نے دوسرا
कारा साहब, ये भी आपसे जानना चाहूंगा कि 27 को फिर क्या अपोजिशन के जो नंबर्स हैं वो पूरे हो चुके हैं तहरीक अदम एतमाद के लिए वज़ीर आज़म के खिलाफ? देखिए, जब तो कोई इशू रहा ही नहीं ना, अब तो आपके सामने नंबर है। 162 मेंबर हमारे पास ऑलरेडी हैं, एक जमात इस्लामी पे 163, 12 मेंबरान ये बैठे हुए हैं। तो ये तो नंबर तो पूरे हैं। अभी इत्तेहादियों की जो है गवर्नमेंट के इत्तेहादी, वो भी आप सुन लीजिएगा। जो इस वक्त तक इत्तेहादियों की कैफियत है आपके इल्म में ही है कि वो गवर्नमेंट के साथ तो नहीं है। हाँ, उन्होंने अभी तक अपोजिशन के साथ भी फॉर्मली अनाउंस नहीं किया, लेकिन सूरत हाल तो कुछ ऐसी है ना कि वो गवर्नमेंट के साथ तो नहीं खड़े हुए। वो बार बार गवर्नमेंट को समझाने की कोशिश कर रहे हैं और गवर्नमेंट उनकी बात सुनने को तैयार नहीं है। ठीक, बहुत शुक्रिया। सीनियर सियासतदान कमर जमान कारा टाला न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे थे। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने सिंध हाउस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से धावा बोले जाने के बाद कहा कि इखलाकी तौर पर कारकुनों को ऐसा नहीं करना चाहिए। मुनहरिफ MNAs ने घटिया हरकत की, माशरे में उनके लिए नफरत पाई जाती है। पीपल्स पार्टी और नून लीग लोटो को कहें और शिफ्ट कर लें। फवाद चौधरी ने मजीद कहा कि किसी MNA को मुलाकात से इनकार नहीं किया, हमेशा MNAs के मुतालबात को सुना जाता है। नूर आलम राजा रियाज के मुतालबात का नहीं पता, अगर उनके मुतालबात पूरे नहीं हुए तो पहले इस्तीफा देना चाहिए। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि ये लोग -1 चाहते हैं, ऐसा किसी सूरत नहीं हो सकता। ऐसे इकदाम करेंगे कि मुस्तकबिल में किसी को हॉर्स ट्रेडिंग की जरूरत नहीं होगी। हुकूमती सियासी कमेटी के इजलास में बड़ा फैसला, सुप्रीम कोर्ट के 2018 के फैसले की रोशनी में हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ सदारती रेफरेंस लाया जाएगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में दीगर आइनी और कानूनी ऑप्शंस भी ज़ेर गौर हैं। मुशीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर बाबर अवान और अटॉर्नी जनरल ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ब्रीफिंग दी। इजलास में मौजूदा सियासी सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के हवाले से मशावरत और आइंदा की हिकमत अमली पर भी गौर किया गया। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करने का फैसला किया है। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा कि ऐसे इकदाम करेंगे कि मुस्तकबिल में किसी को हॉर्स ट्रेडिंग की जरूरत नहीं होगी। सियासी कमेटी के इजलास में तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के भरपूर अज़्म का इजहार किया गया। और अब बात करेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की। इस्लामाबाद में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि सिंध हाउस में खरीदो फरोख्त हो रही है। उन्होंने सिंध हाउस को स्टॉक एक्सचेंज बना दिया है। शेख रशीद ने मजीद कहा कि इमरजेंसी और गवर्नर राज लगाने का वज़ीर आज़म को मशवरा दिया और इससे मुतालिक समरी वज़ीर आज़म को पेश भी की, लेकिन फैसला नहीं हो सका। वफाकी वज़ीर का कहना था कि तहरीक इंसाफ में एक ही लीडर है, उसका नाम इमरान खान है। मेरा ताल्लुक उस जमात से नहीं, सिर्फ इमरान खान से है और शेख रशीद इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़ा है। जमहूरियत अफ़ाम व तफ़हीम का और जमहूरियत जो है एक दूसरे के लिए रास्ता बनाने और एक दूसरे की बात सुनने का नाम है। और अगर ये किसी तरह खुदा न खासा ये किसी टकराव में चला गया तो अपोजिशन को किसी गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। मैं बार बार दोहराना नहीं चाहता, लेकिन उनको ये कहना चाहता हूँ कि इस मुल्क के माशी, सियासी, इक़्तिसादी, इंटरनेशनल हालात ऐसे नहीं हैं कि इस मुल्क में किसी सियासी तसादम की गुंजाइश हो। अदम एतमाद आपका आईनी हक है, आप आए और अपना वोट कास्ट करें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं बतौर वजीर दाखिला कि किसी शख्स के लिए कोई सिक्योरिटी का मसला नहीं होगा। आपने सिंध हाउस में 480 लोगों का आप स्क्वाड लेके आए हैं, दस्ते लेकर आए हैं, आप 580 ले आए, हम आपको सिंध हाउस में डिस्टर्ब नहीं कर रहे। मैंने कल भी कहा, फिर भी आपने जो बंदे हैं इधर उधर कर दिए हैं। उधर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह और साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन ने वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में अरकान की खरीदो फरोख्त का तासुर मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ मुतहदा अपोजिशन की जानिब से जमा कराई गई तहरीक अदम एतमाद के बाद सियासी सूरत हाल में गर्मा गर्मी जोरों पर पहुंच चुकी है और हुकूमत की जानिब से कहा गया कि सिंध हाउस हॉर्स ट्रेडिंग का मरकज बना हुआ है। इसी तनाजुर में चौधरी शुजात हुसैन का कहना था कि आजकल टीवी और अखबारों में आ रहा है कि नोटों की बोरियां खुल गई हैं। हत्ता कि वज़ीर आज़म ने भी सिंध हाउस में नोटों की बोरियां खुलने का जिक्र किया है।
یہ عدم اعتماد کی پہلی تحریک ہے جس میں نہ کوئی ووٹ خرید رہا ہے اور نہ کوئی ووٹ بیچ رہا ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ مسلم لیگ کاف کے سربراہ نے مزید کہا کہ حکومت تو ہمیشہ جلسے جلوس روکنے کی کوشش کرتی ہے، یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن ایک ہی ایشو پر جلسے کر رہے ہیں۔ اپوزیشن حکومتی اعلانات دیکھتے ہوئے ہی جلسوں پر اصرار کر رہی ہے۔ ایک بار پھر اپیل ہے کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں اپنے جلسے جلوسوں کا پروگرام ملتوی کر دیں۔ ان جلسے جلوسوں میں اگر کوئی مر گیا یا مروا دیا گیا تو سب پچھتائیں گے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے امید ظاہر کی ہے کہ حکومت بحران سے نکل جائے گی۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے ایک بیان میں کہا کہ قانون نے اسپیکر کو با اختیار بنا رکھا ہے، میرے پاس اختیار ہے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلا کر جتنے دن کے لیے چاہوں ملتوی کر دوں۔ اسد کیسر نے کہا کہ اسپیکر کا قانونی اختیار کوئی بھی چیلنج نہیں کر سکتا، اپنی آئندہ کی حکمت عملی نہیں بتاؤں گا، وقت آنے پر سب پتہ چل جائے گا۔ اور آپ کو بتائیں شب برات کی مناسبت سے ٹیلن نیوز لاہور آفس میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ معروف نعت خواہوں نے نعتیہ کلام پیش کر کے سننے والوں پر وجد طاری کر دیا۔ محفل نعت میں چیئرمین ٹیلن نیوز چودھری سلیم بریار، چودھری کیسر اقبال بریار، پروفیسر اعجاز احمد، ڈائریکٹر نیوز فیاض برائچ اور دیگر نے شرکت کی۔ محفل نعت کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ نقیب محفل و مرغوب احمد حمدانی نے اپنی خوبصورت آواز اور جادوئی انداز میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں کلام پڑھ کر ماحول محصور کن بنا دیا اور شرکائے محفل کی بھرپور داد وصول کی۔ حافظ محمد عمران، حافظ ذیشان، سمیرہ مرزا، حسن شہزاد، آصف اعظم، حسیب خان، شعیب اقبال رانا، خرم جہانگیر اور ٹیلن نیوز کے دیگر سٹاف ممبران نے اپنی خوبصورت آواز میں معروف زمانہ کلام سنا کر خوب داد وصول کی۔ محفل نعت کے اختتام پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا اور پاکستان اور امت مسلمہ کی امن و ترقی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ شرکائے محفل کے لیے نیاز کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اور اب رخ کریں گے کراچی کا۔ کراچی میں شب برات کے موقع پر قبرستانوں اور مساجد میں صفائی ستھرائی کا کام مکمل، عارضی جنریٹرز بھی لگائے گئے۔ اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتح خوانی کے لیے آنے والوں کے لیے قبرستان کے باہر اور اندر کیمپ اور سبیلیں بھی لگا دی گئیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ شب برات کے سلسلے میں شہر قائد کے مختلف اضلاع کے قبرستانوں اور مساجد میں عوام کی سہولت کے لیے کیمپ لگائے گئے ہیں۔ بلدیاتی اداروں کی انتظامیہ نے تمام اضلاع کے لیے صفائی اور دیگر انتظامات کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی تھیں، جنہوں نے انتظامات مکمل کر لیے۔ زائرین کی سہولت کے لیے مختلف اضلاع میں لگائے جانے والے امدادی کیمپوں میں شہریوں کی شکایات کے فوری ازالے کے لیے عملے کی موجودگی کو بھی یقینی بنا کر عملے کو شفٹوں میں تعینات کر دیا گیا۔ ضلع شرقی، جنوبی، ملیر، غربی، کیماڑی اور ضلع کرنگی میں مساجد، امام بارگاہ اور قبرستانوں میں صفائی ستھرائی اور چونے کے چھڑکاؤ کا کام یقینی بنایا گیا۔ اس موقع پر تمام افسران کو ہدایت کی گئی کہ شب برات کے موقع پر بالخصوص مساجد، امام بارگاہ اور قبرستانوں میں آنے والے شہریوں کو ہر ممکن سہولتیں فراہم کی جائیں۔ دوسری جانب شب برات آتے ہی کراچی کی 3 ہٹی کی پھول مارکیٹ میں دکانداروں اور شہریوں کا رش بھی بڑھ گیا۔ پھول فروشوں نے بھی گلاب کے پھول اور پتیاں موقع کی مناسبت سے مہنگی فروخت کرنا شروع کر دیں۔ کراچی میں جھوپڑیوں میں آگ لگنے سے 4 کمسین بہن بھائی جاں بحق جبکہ ایک بچی زخمی ہو گئی۔ شانتی نگر میں جھوپڑیوں میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور 5 جھوپڑیاں جل گئیں۔ فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا۔ آگ لگنے سے 4 کمسین بہن بھائی جاں بحق ہو گئے، ایک بچی زخمی ہوئی جس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ پولیس کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ کراچی میں پولیس کی بڑی کارروائی، اربوں روپے کی منشیات سے بھرے 2 ٹرک پکڑ لیے گئے۔ منشیات کی بڑی کھیپ فروٹ کی پیٹیوں میں چھپائی گئی تھی۔ تفصیلات کراچی سے اس رپورٹ میں۔ کراچی کی تاریخ میں سرجانی پولیس نے ایک بڑی کارروائی کے دوران ناردرن بائی پاس سے منشیات سے بھرے 2 ٹرک پکڑ لیے اور ایک ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے تاریخ کی بڑی کارروائی کرتے ہوئے 1 ارب سے زائد مالیت کی منشیات تحویل میں لے لی۔ منشیات فروش
فروٹ کی پیٹیوں میں منشیات بھر کر شہر کے مختلف علاقوں میں سپلائی کرتے تھے۔ ڈی آئی جی ویسٹ ناصر آفتاب نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ ایک کار کی تلاشی کے دوران منشیات ملی۔ گاڑی کے ڈرائیور نے دوران تفتیش منشیات کی بڑی کھیپ کی نشاندہی کی، جس کی بنا پر ایک مکان پر چھاپہ مارا گیا، جہاں سے 2 ٹرک منشیات برآمد ہوئی۔ اس گرولا کار سے تقریباً 16 کے قریب بیگز ملے، یہ گنی بیگز جو ہوتے ہیں، اور اس میں منشیات تھی، جس کے بعد فردر آن جس میں ملزم بھی وہاں پہ پکڑا گیا، جس کو ہم نے انٹروگیٹ کیا، اور انٹروگیشن کے بعد ایک ان کے گودام کی نشاندہی ہوئی جو ایک گھر میں 7C سرجانی کے ایریا میں تھا، جس پہ جا کے اس گھر پہ ریڈ کیا گیا۔ اس گھر کے اندر سے جو ہم نے برآمدی کی وہ تقریباً 220 گنی بیگز تھے بڑے۔ ناصر آفتاب کا کہنا تھا کہ برآمدہ منشیات کی بین الاقوامی سطح پر مالیت 1 ارب سے زائد بنتی ہے، جبکہ منشیات کا وزن تقریباً 5.5 ٹن ہے۔ پکڑی گئی کھیپ میں چرس، افین اور ہیروئن شامل ہیں۔ پولیس حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ اب تک کی سب سے بڑی پکڑی گئی منشیات کی کھیپ ہے، جبکہ پولیس نے گرفتار ملزم سے تفتیش شروع کر دی ہے اور اس کی نشاندہی پر اس بین الصوبائی منشیات فروش گروہ کے مزید کارندوں کی گرفتاری کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے روسی ہم منصب صدر پیوٹن کو جنگی مجرم کے بعد ٹھگ بھی قرار دے دیا۔ کیپٹل ہل میں خطاب کرتے ہوئے صدر بائیڈن نے روسی صدر پر کڑی تنقید کی، کہا پیوٹن ایک قاتل، ڈکٹیٹر اور ٹھگ ہیں، یوکرین کے لوگوں پر غیر اخلاقی جنگ مسلط کی۔ صدر پیوٹن اور ان کی فوج جو کچھ کر رہی ہے وہ مکمل طور پر غیر انسانی ہے۔ طالبان نے افغانستان میں لڑکیوں کے سکولز کھولنے کا اعلان کر دیا۔ سکول چند شرائط پر اگلے ہفتے کھولے جائیں گے۔ ترجمان افغان وزارت تعلیم عزیز احمد کے مطابق تمام سکولز لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے کھولے جا رہے ہیں، لیکن لڑکیوں کے لیے کچھ شرائط ہیں۔ طالبات کو مردوں سے الگ اور صرف خواتین اساتذہ پڑھائیں گی، تاہم کچھ دیہی علاقوں میں جہاں خواتین اساتذہ کی کمی ہے وہاں بڑی عمر کے مرد اساتذہ کو لڑکیوں کو پڑھانے کی اجازت ہوگی۔ وزارت تعلیم کے ترجمان نے کہا ہے کہ افغانستان میں ایسا کوئی سکول نہیں ہے جو اس سال بند ہو، اور اگر کوئی سکول بند ہوتا ہے تو اسے کھولنا وزارت تعلیم کی ذمہ داری ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹیلن نیوز۔